अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम मोहम्मद अस्सलाम। आकिल भाई, मैं ज़ीशान बात कर रहा हूँ कराची से। मुझे जीशान भाई, पूछना ये है कि बाहर मुल्कों में, पाकिस्तान में तो नहीं, इन बाहर मुल्कों में दूसरे मुल्कों से मुर्गी या गोश्त ज़बा होके आते हैं और फ्रोजन होते हैं, उस पर हलाल भी लिखा होता है, और उस पर खदशा ये है कि वो लोग मशीन से ज़बा करते हैं, तो क्या वो हलाल होगा, और अगर हलाल है तो उसकी दलील क्या होगी? दूसरी बात इसमें ही सवाल है कि हज के मौके में मीना में इतने जानवर ज़बा होते हैं, तो क्या वो मशीन से होते हैं या हाथ से होते हैं तकबीर पढ़ते हुए? तो इस बारे में ज़रा वजाहत फरमाइएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। देखिए, जानवरों को ज़िबा करने के सिलसिले में पूछा जा रहा है। असल में एक कैंपेन चल रही है इंडिया पाकिस्तान के कुछ, क्या कहा जाए वो बहरहाल आपने कुछ भी कह लीजिए, वो दरअसल हर ऐब जो उनको नज़र आता है ना, वो मुसलमानों के अंदर निकालने की कोशिश करते हैं। ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जो कि चिकन इस तरह का खाते हैं कि मशीन से बाहर से ज़िबा होकर आता है। और यहाँ आपको कई वीडियोस मिल जाएंगी, आप हज पे जा रहे हो, अलबेक मत खाना, अलबेक हराम है, ये तो ब्राज़ील से आता है, ये तो फ़लानी जगह से आता है। अल्लाह के बंदो, इस तरह के प्रोपेगेंडों से अपने आप को महफूज रखा करो। सऊदी अरब अल्हम्दुलिल्लाह कुरान और सुन्नत यहाँ का दस्तूर है, और जितनी बारीकी से आप दीन पर अमल करना चाहते हैं ना, उससे कहीं ज़्यादा बारीकी से यहाँ के हुक्मरान और उलमा और मशाइख पूरी ज़िम्मेदारी से आप की मेहमान नवाजी के लिए तैयार रहते हैं हज के सीज़न में। अल्लाह रब्बुल आलमीन इनकी इन काविशों को कबूल फ़रमाए, आपके उम्र और हज को कबूल फ़रमाए। समाहत शेख साद अल-खसलान से इसी बारे में पूछा गया, उन्होंने क्या जवाब दिया? उस मशीन का क्या हुक्म है जो कि इंस्टेड ऑफ छुरी मशीन से ज़िबा किया जाता है, और फिर एक मरतबा ही उसको बिस्मिल्लाह पढ़ ली जाती है और वो हज़ारों जानवर ज़िबा करते हैं। ऐसी सूरत में अब वो इस मशीन को चलाने वाला एक मरतबा बिस्मिल्लाह पढ़ के मशीन चला देता है, और फिर जानवर या चिकन कटते रहते हैं और कुर्बानी या जानवर ज़िबा होते रहते हैं, और वो फिर पैक होकर आपके मुल्क में और हमारे मुल्क में आते हैं। ऐसी सूरत में क्या हुक्म है? ला बअस बिज़ालिक, इसमें कोई ख़राबी नहीं है, कोई ऐसा शिक या ऐसी फ़िक्र होने की बात नहीं है कि आपका गोश्त ये बिल्कुल हलाल जानवर है। मुजम्मा अल-फ़क़्ह अल-इस्लामी जो कि जद्दा में एक मीटिंग हुई थी, उन्होंने वो किस नतीजे पर पहुँचे थे? शेख साद अल-खसलान ये कहते हैं कि एक ही वक्त में अगर मशीन से कई जानवर ज़िबा हों, ये उनका मुजम्मा अल-फ़क़्ह अल-इस्लामी ने इस पर आगाह किया पूरी दुनिया के मुसलमानों को कि एक ही वक्त में अगर मशीन से कई जानवर ज़िबा होते हों, तो फिर मशीन चलाने वाले की जानिब से एक बार मशीन चलाने पर एक दफ़ा तस्मिया पढ़ना, बिस्मिल्लाह पढ़ना काफ़ी होगा। यही फतवा सऊदी अरब की जो फतवा कमेटी है और इस्लामी फ़क़ीह एकेडमी की जानिब से करारदाद भी पास की गई है, जैसे कि मैंने अर्ज़ किया। दूसरी चीज़, मशीन चलाने वाले की तरफ से एक बार तस्मिया पढ़ना काफ़ी है, बशर्ते कि जिन मुर्गियों को ज़िबा करना चाहता है वो उसके सामने हो। मिसाल के तौर पर मुर्गियों को चैन वग़ैरह में लगा दिया हो। ये फतवा शेख इब्न बाज़ रहमतुल्लाह अलैह का भी है। इसी तरीके से उन आलात के साथ ज़िबा करते हुए तस्मिया पढ़ना मुश्किल है, इसलिए उनके ज़रिए ज़िबा करना हलाल नहीं होगा। इनमें से राजिह पहला मौक़िफ़ ही है, इसके दर्ज झेल दलाइल हैं। सऊदी अरब की जो फतवा कमेटी है, उन्होंने लिखा कि खुद कार
طریقے سے ذبح کرنے کا کیا حکم ہے۔ اور اس کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ مشینوں کے ذریعے بیک وقت دسیوں مرغیاں ایک ہی تسمیہ کہہ کر ذبح کر دی جاتی ہیں، اور اگر کوئی شخص بڑی تعداد میں مرغیاں ذبح کر رہا ہے تو کیا اس کے لیے ایک ہی بار تسمیہ کہنا درست ہوگا، یا ہر بار اسے الگ الگ مرغی پر بسم اللہ کہنا ہوگا؟ سعودی عرب کی لجنۃ الدائمہ والافتاء کا جو فتویٰ ہے انہوں نے جواب دیا، نمبر 1، جدید آلات کے ذریعے ذبح کرنا جائز ہے بشرطے کہ تیز دھار والے ہوں اور حلق کے ساتھ دیگر رگوں کو بھی کاٹ دیتے ہوں۔ نمبر 2، اگر مشین ایک وقت میں متعدد مرغیاں ذبح کرے تو سب کے لیے ایک بار تسمیہ پڑھنا کافی ہوگا، اور یہ تسمیہ کوئی مسلمان یا اہل کتاب میں سے کوئی بھی مشین کو ذبح کرنے کی نیت سے چلاتے وقت پڑھ سکتا ہے۔ نمبر 3، اگر مرغی کو ذبح کرنے والا شخص اپنے ہاتھ سے مرغیاں ذبح کرے تو سب کے لیے ایک بار تسمیہ پڑھنا کافی ہوگا، اور یہ تسمیہ جیسے کہ مرغی ذبح کرنے والا شخص اپنے ہاتھ سے مرغیاں ذبح کر رہا ہے تو ہر مرغی پر الگ سے بسم اللہ پڑھنی ہوگی۔ اگر مرغی ذبح کرنے والا شخص اپنے ہاتھ سے ذبح کر رہا ہے تو ہر مرغی پر آپ کو بسم اللہ پڑھنی ہے۔ ذبح کرنے کی جگہ سے ذبح کرنا لازم نہیں ہے، یہ ذبح کرنے کی جو جگہ اسلام نے بیان کی ہے، ذبح کرنے کی جگہ سے ذبح کرنا لازمی ہے، یعنی خوراک کی نالی سمیت خون کی دونوں یا کوئی ایک رگ لازمی کٹنی چاہیے۔ یہ شیخ صالح الفوزان ہیں، شیخ ابو زید ہیں اور شیخ عبدالعزیز بن باز ہیں، لجنۃ دائمہ کا فتویٰ ہے۔ اسی طرح سے فتویٰ کمیٹی نے یہ بھی جانور ذبح کرنے والی مشین کو چلاتے وقت صرف ایک بار بسم اللہ پڑھنا کافی ہوگا، تو انہوں نے فرمایا کہ متعدد جانوروں کو ایک بار ذبح کرنے کے لیے مشین چلانے والا شخص ایک بار تسمیہ کہہ دے تو یہ کافی ہوگا، بشرطے کہ مشین چلانے والا شخص مسلمان یا اہل کتاب یا یہودی یا عیسائی ہو۔ اسی طریقے سے گزشتہ اسلامی فقہ اکیڈمی کی قرارداد میں یہ بھی آیا، 8ویں شق پر اصولی طور پر مرغیوں اور دیگر جانوروں کو ذبح ہاتھ سے کیا جاتا ہے، تاہم اگر دوسری شق میں تمام مذکور شرائط اور ضوابط پورے ہوں تو پھر مرغیوں وغیرہ کو خود کار آلات سے ذبح کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو اہل علم کا یہی موقف ہے کہ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَج، اللہ تعالیٰ نے تم پر دین میں مشقت اور تنگی نہیں رکھی ہے۔ اسی وجہ سے کویت کے دارالافتاء نے بھی یہ فتویٰ صادر کیا، اور جس وقت یہ فتویٰ صادر ہوا تھا تو فتویٰ کمیٹی کا شیخ مجمع ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے ہیں کہ سائل سے شیخ عثیمین نے پوچھا تو انہوں نے جواب دیا کہ میں یومیہ 5 لاکھ مرغیوں پر کیسے بسم اللہ پڑھ سکتا ہوں، ذرا مجھے بتائیے۔ اس میں شروع میں بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کر اسی پر اکتفا کرتا ہوں۔ تو شیخ صاحب نے جواب دیا کہ کسی بھی معین چیز پر تسمیہ پڑھنا لازمی ہے، چاہے معین جانور یا ایک ہوں یا زیادہ۔ چنانچہ مثال کے طور پر اگر 1000 مرغیوں کو زنجیر پر لٹکا دیا گیا اور پھر مشین چلنے پر اس نے بسم اللہ پڑھ لی تو کافی ہے، ایک مرتبہ بسم اللہ پڑھ لی تو کافی ہے۔ اسی طرح جب دوسری بار مرغیوں کو لٹکایا جائے گا تو مشین چل پڑے گی، پھر دوسری جو مشین آپ چلائیں گے ایک نشست کے بعد جو دوسری شفٹ ہوگی، آپ 8 بجے سے اگر شروع کرتے ہیں کام 12 بجے تک تو 12 بجے پھر لنچ ہو گیا آپ کا، پھر اس کے بعد آپ لنچ کے بعد اگر آپ آئیں گے بکرا ذبح کرنے یا مرغیاں ذبح کرنے تو شیخ نے فرمایا پھر اس کو دوبارہ سے بسم اللہ اس کو مشین پر چلنی، یعنی کہ بسم اللہ کہنا اس کو ضروری ہوگا۔ تو یہاں مفتی تقی عثمانی صاحب کا بھی یہی موقف ہے، تاہاں البتہ جو لوگ اس میں شک اور شبہ پیدا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی شکوک اور شبہات سے بچائے۔ مرغیوں کو بجلی کا جھٹکا دے کر بھی مارا جاتا ہے، وہ حرام ہے، لیکن مرغیوں کو
अगर आप झटका देकर बेहोश करते हों और फिर उनको बेहोशी और मदहोशी के आलम में अगर ज़िबह करते हों, जानवर ज़िंदा है, बेहोश है, तो ऐसी सूरत में लजनत दाइमुल इफ्ता या सऊदी अरब के उलमा का मौक़िफ़ ये है कि जायज़ है, इसमें भी कोई हरज नहीं है। उम्मीद वज़ाहत हो गई होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।